अस्सलाम वालेकुम। बात से बात के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। आज मैं बात करूँगी, थोड़ी करूँगी और तड़ी जल्दी जान छुट जानी है भाई। इसलिए कल मैं जो हैदराबाद के हवाले से बात की थी, मैं उसमें से कुछ चीज़ें भूल गई और पता नहीं मैं किस तरह भूल गई। तो मुझे याद ही नहीं रही कुछ चीज़ें, कुछ मैंने बता दी थी। फिर वो जो मुझे मैसेज आए भाई, वो लोगों ने किया भाई तुसी ज़रूरी गल ते तुसी ਇੰਨੀਆਂ ਜ਼ਰੂਰੀ ਗੱਲਾਂ ਛੱਡ ਗਏ ਹੋ ਤੁਸੀਂ। तो निशानदेही की फिर। तो फिर मैंने कहा कि चले अब मैं बता देती हूँ कुछ जो मैं भूल गई हूँ, जो मुझे ज़रूरी चीज़ें थी। और सच्ची बात है, अगर मुझे कोई ना बताता तो मुझे शायद अभी ज़हन में भी ना आती। तो फिर मैंने कहा चले भाई बताते हैं आज कि जो हैदराबाद की ख़ास एक सनत कह लें, क्या कह लें, चूड़ी। वो चूड़ियाँ इतनी मशहूर हैं पूरे पाकिस्तान में। वाकई फिर भाई है तो बेवकूफ़ी वाली गल ही है ना कि मैंने ये बताया ही नहीं कि ये चूड़ी के मुतालिक भूल गई मैं कि चूड़ी इतनी मशहूर है पूरे पाकिस्तान में। हैदराबाद की कांच की चूड़ी जो है, मेरा मेरा ख्याल है शायद हैदराबाद से शायद पूरे मुल्क को सप्लाई होती हैं जाती हैं। किसी और शहर में भी बनती होंगी, लेकिन हैदराबाद में बहुत बड़ी तादाद में चूड़ी बनती है और बड़ी खूबसूरत चूड़ियाँ बनती हैं। बाज़ार में आप जाएं, आपको बहुत डिज़ाइन की बहुत प्यारी प्यारी चूड़ियाँ मिलेंगी। मैंने जो शादी ब्याह के हवाले से पिछले दिनों प्रोग्राम किए थे ना, वो तो मैंने उसमें बताया है किसी एक प्रोग्राम में कि मैं चूड़ियों के हवाले से हैदराबाद की। लेकिन ख़ास हैदराबाद के जो मैंने प्रोग्राम किया वो मैं भूल गई। तो मैं फिर बता रही हूँ कि हम लोग कुछ अर्सा पहले ना, काफ़ी साल पहले एक किराए के घर में रहते थे। तो वहाँ पर सामने जो घर था ना, वहाँ पे चूड़ी बनती थी। तो इसलिए मैंने बनते हुए भी देखी है ये चूड़ी ना, कि कैसे मतलब वो जैसे जोड़ते हैं उनको। बनती तो कहीं और थी, लेकिन वो लोग घर में ला के जोड़ते थे उन चूड़ी को। जहाँ वो ऐसे गोल से चूड़ी मुड़ती है ना कोने पे एक, फिर उसको यूँ करके उसको आग पे। तो मैं वहाँ जाती थी उनसे कभी मिलने के लिए ना, तो दिए जला के उन्होंने रखे होते थे। वो दिए ऐसे जो होता है तेल डाल के दिए नहीं होते। अब तो ज़रा बहुत साल पहले की बात बता रही हूँ, अब तो शायद कुछ और टेक्निक आ गई हो, तो अब किसी और तरीके से जोड़ते हो। लेकिन उस वक्त वो दिए जला के पूरे लाइन से रखे होते थे और फिर उसके एक एक चूड़ी उसके ऊपर रखी जाती थी। वो फिर पिघल के ना वो कोना मुड़ जाता था, फिर हटा के फिर दूसरी चूड़ी, फिर उनको पिरो पिरो के और वो रस्सी में पिरो दी जाती हैं और उनको गिरा बांध दी जाती है। और फिर वो जाती हैं किसी दूसरी जगह जहाँ पर उन पर काम होता है। कुछ प्लेन रहती हैं और कुछ पे ज़ाहिर फिर कुछ डिज़ाइनिंग वगैरह होती है। वो कलर उसमें मतलब वो जो ऊपर मीनाकारी कह लें, वो क्या डिज़ाइन शिज़ाइन बनते हैं ना, डिस्को लगती है, किसी पर नग लगते हैं, किसी पर कुछ लगता है। तो वो भी चूड़ी इस तरह तैयार होती है। लेकिन वो जो कच्ची चूड़ी होती है ना जो जोड़ने वाली, वो मैंने खुद भी देखा हुआ है। तो मैं जाती थी, मैं देखती थी, बड़ी गर्मी होती है। जो काम करते हैं ना, बड़ी मेहनत होती है, क्योंकि सर्दी में तो चले कोई नहीं, लेकिन वो जब दिए जल रहे होते हैं और कमरे में और मुसलसल आग के सामने बैठ के काम करना, वो बड़ा मुश्किल काम है। लेकिन हम लोग वो चूड़ी पहनते हैं तो हमें एहसास नहीं होता कि इसके लिए कितने लोगों ने कितनी तकलीफ़ें उठाई हैं। एक हमारी ਉਹ ਸਾਡੀ ਇੱਕ ਬਾਂਹ ਭਰਨ ਵਾਸਤੇ, ਚੂੜੀ ਪਾ ਸਜਣ ਵਾਸਤੇ किन्ने लोग ਅੱਗ ਅੱਗੇ बैठे। देखो ਅਸੀਂ एहसास ही नहीं करते इस चीज़ का। तो वो मैंने इत्तफाक ऐसा है कि हमारा मोहल्ला ऐसा था ना, तो उसमें मैंने ये देखी हुई है चीज़ें। तो ये तो भैया माफ़ कर दो, हूँ मैं दस देता चूड़ी का, और जितनी मेरी मालूमात थी ना मैंने उतनी बता दी आपको। उसके बाद एक ठंडी सड़क है जी, बड़ी मशहूर सड़क है वो, ठंडी सड़क। बड़ी भी ठंडी है, उसका नाम ठंडी सड़क है। और वो खासी बड़ी है और उस पर अब तो बहुत कुछ उस पर बन गया है, तरह तरह कुछ बन गया। वो पता नहीं वो की कहते हैं उन्होंने, पिज़्ज़ा हट और पता नहीं और पता नहीं क्या क्या, बहुत सारी चीज़ें वहाँ पे खुल गई हैं। तो वो अब बड़ी मशहूर, वैसे भी बड़ी मशहूर है, लेकिन उस पर ख़ास ख़ास बिल्डिंग्स हैं और ख़ास ख़ास वो ऑफिसेज़ हैं। तो वो बड़ी मशहूर सड़क है जी। तो वो मैं बहुत कम जाती हूँ उस तरफ, इतना ज़्यादा मेरा जाना नहीं होता है। लेकिन कभी कभार ऐसे गुजरे ना, लेकिन रोड अच्छी है और बड़ी मशहूर है ठंडी सड़क हैदराबाद। तो अभी पिछले दिनों मैं गई थी, कुछ पिछले साल, वो एक क्या करने, नहीं, शनाख्ती कार्ड बनवाने के लिए ना। तो वहाँ पे बिल्डिंग है, उसमें फिर मैं गई थी। तो काफ़ी अरसे बाद मैं गई, वरना उस तरफ अभी इतना जाना नहीं होता। लेकिन भाई मशहूर बहुत है रोड, हैदराबाद की ठंडी सड़क। ठीक है भाई, और अभी मैं तन दस देता हुण की रह गया, हुण रह गया रेशम गली। वो सबसे ज़बरदस्त, तो मैंने आपको बताया ही नहीं। रेशम गली
ایک بازار کا نام ہے, اس کو ریشم گلی کہتے ہیں. بڑا بھئی لمبا بازار. بس تسی ٹرنا شروع ہو جاؤ تو تہاڈیاں لتاں ٹੁੱਟ ਜਾਣਗੀਆਂ, ٹੁੱਟ کے وہ بازار نہیں جے ختم ہوندا. یقین مانے چلے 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 چڑھائی چڑھتے جائیں چڑھتے جائیں چڑھتے جائیں چڑھتے, وہ مکدی ہے, وہ بازار ہی نہیں مکدا. تہاڈا جڑا ساہ مکن والے ہو جاندے, وہ بازار نہیں مکدا. سچی آپ کو بالکل صحیح کہہ رہی, بہت لمبا بازار. وہ ایک بازار کے آگے پھر آگے دوسرا بازار شروع ہو جاتا ہے. وہ گلیاں وہ سیدھی سیدھی بس روڈ ہے, اور آپ چلتے جائیں, دونوں طرف دکانیں ہیں بڑی زبردست, کہ وہ لہنگے لے لو تسی, جیولرس کی دکانیں ہیں, اس میں کپڑے کی دکانیں ہیں, جوتے ہیں, وہ ہر چیز آپ کو ملے گی اس بازار میں. بس چڑھتے جاؤ تو بس تسی جو جو چیز لیتی دیکھتے جاؤ تو کرتے جاؤ. آج سے کچھ سال پہلے جب 8 نمبر مارکیٹ اتنی نہیں بنی تھی, شروع میں جب میری شادی کے دن تھے, تو ریشم گلی میں بڑے شوق سے جاتی تھی, کیونکہ وہ تھا ہی اس وقت وہ بازار نا. تو ریشم گلی چلے. میری خالہ ہوتی تھی حیدرآباد کے تھوڑا ساتھ ہی ایک جگہ ہے ٹنڈو جام, وہاں رہتی تھی. تو وہ جب میرے پاس آتی تھی نا, انہوں نے بھی کچھ خریداری کرنی ہوتی تھی تو میرے پاس آتی تھی. تو پھر ہم مل کے جو ہے نا وہاں ریشم گلی جاتے تھے. وہ اتنا مزہ آتا تھا. میں خالہ کا انتظار کرتی تھی, اللہ میاں خالہ آ جاوے چھتی نہ سی ریشم گلی دا چکر لائیے, وہ تھے چنا چاٹ کھا لیے, گھوم پھر بھی آواں گے, چنا چاٹ بھی کھا لیں گے, کیونکہ زندگی میں کوئی تفریح نہیں تھی بھائی اس کے علاوہ, ریشم گلی کے علاوہ. تو وہ ریشم گلی میں چڑھتے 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 وہ بچوں کی کوئی چیزیں لینی ہوتی تھی, کسی سویٹر لینا ہے, کوئی بوٹ لینے, بجے چھوٹے خالہ نے بھی کوئی بچیوں کی یونیفارم کی کوئی چیز لینی ہوتی تھی, جو بھی شاپنگ پھر ہم کرتے تھے. پھر ہم آ کے شاپنگ وغیرہ کر کے پھر وہ ایک دو دکانیں ساتھ ساتھ تھی وہاں پہ چاٹ کی. تو ایک دکان جو میری خالہ کی فیوریٹ تھی, مجھے تو پتہ نہیں تھا, خالہ ہی پہلے جاتی تھی, وہ مجھے لے جاتی تھی ساتھ. تو پھر ہم اس دکان پہ بیٹھ کے جی چنا چاٹ کھاتے تھے, بڑا مزہ آتا تھا. تو میری خالہ اللہ جنت نصیب کرے انہیں, وہ بڑی کھانے پینے کی شوقین تھی میری طرح. تو وہ نا 2 پلیٹیں کھاتی تھی. وہ کہتی تھی میں تو بھی 2 پلیٹاں کھانیاں, تسی کسی ہور نے کھانیاں نہیں کھانیاں کھا لو, لیکن میں 2 پلیٹاں کھانی ہیں. تو پھر وہ خالہ تو 2 پلیٹیں کھاتی تھی, لیکن اس وقت اتفاق کی بات ہے میں 1 پلیٹ ہی کھاتی تھی. 1 پلیٹ پہ پیٹ بھر جاتا تھا. بس ہم کھا کے بہ جانے سکے, اور خالہ نے دوجی پلیٹ کھانی ہے. خالہ مکاوے تھے اسی بھی کتوں نکلیے اتوں جائیے. تو خالہ پھر دوسری پلیٹ, اور رام رام دے نال خالہ کھاندی سی. خالہ نو کوئی جلدی نہیں ہوندی سی بھائی. خالہ پھر وہ کھاتی تھی, ختم کرتی تھی, پھر واپسی. پھر وہ اترتے تھے, وہ اترنا شروع ہو جاؤ پھر اس بازار. تو بہت بڑا بازار, اتنا بڑا. لیکن اب بہت عرصہ ہو گیا مجھے اس طرف گئے ہوئے, کیونکہ اب ہمارے گھر کے پاس ہی وہ مارکیٹ ایسی کھل گئی ہے, میں وہیں چلی جاتی ہوں. کبھی کبھار سالوں بعد کبھی شاید مجھے یاد نہیں کہ جانا ہمارا ریشم گلی کی طرف ہوتا ہے, لیکن بازار بہت بڑا. ابھی بھی جو اندرون سندھ سے لوگ آتے ہیں, مضافاتی علاقوں سے آتے ہیں, اور کوئی بولے تو حیدرآباد کا مین بازار وہی ہے, کہ وہ پھر وہ چڑھائی چڑھتے جائیں اور وہ بازار آ جاتا ہے. تو اس کا میں ذکر کرنا بھول گئی تھی, تو میں نے کہا چلو بھی میں دس دواں مینوں مارنا پی جاوے کہ اتنے لوگ کہتے ہیں کہ بھی آپ نے خاص خاص چیزیں تو یہ بتائی نہیں. تو جن چیزوں کا مجھے کہا ہے میسیج میں لوگوں نے بتایا ہے, تو وہ میں نے بتا دیا. اب اس کے علاوہ بھی میں کچھ بھول گئی ہوں تو بھی پھر میں کچھ نہیں کر سکتی. اس کے علاوہ پھر ایک ادھر چلے جائیں, فقیر کا پیڑ کہتے ہیں اس کو, فقیر کا پیڑ کی طرف چلے جائیں. وہ بھی ایک بازار وہاں پہ بھی آتا ہے, بہت بڑی کلاتھ مارکیٹ ہے وہاں پہ, بہت بڑی مارکیٹ ہے وہاں پہ. ہول سیل ٹائپ بھی دکانیں ہیں, بہت اتنا بڑا وہ بھی بازار ہے نا. وہ وہاں تو میں کبھی کبھی جاتی ہوں, ہم لوگوں نے کچھ چیزیں لینی ہو جاتی ہوں, لیکن اتنا رش ہوتا ہے وہاں پہ, اتنا وہ کہ وہ پتہ ہی نہیں چلتا بھائی. وہ کہتے نا بندے تے بندہ چڑھیا, وہ حساب ہوندا ہے. تو وہ بھی بہت بڑا بازار ہے. اس کے ساتھ ہی ایک بڑی سی مچھلی مارکیٹ ہے. وہ مچھلی, وہ بڑی ساری دکانیں ہیں مچھلی کی. تو میں پھر جب جاتی ہوں نا, کبھی جیسے سال میں 1 دفعہ جانا ہوتا ہے اس طرف, تو پھر میں واپسی میں مچھلی بھی ضرور لیتی ہوں. وہاں مچھلی بڑی اچھی ملتی ہے, پوری مچھلی مارکیٹ ہے نا. تو پھر میں واپسی پہ جو ہے نا وہاں سے مچھلی لے کے پھر آتی ہوں, ضرور لیتی ہوں. جب میں جاتی ہوں نا لیتی ضرور ہوں. اور وہ مارکیٹ, وہ بازار اتنا رش والا بازار ہے, اتنا رش والا بازار ہے. اتنے جیباں بڑیاں کٹدیاں نے بھئی, خدا دا واسطہ جیڑا جاوے اپنی جیب دی حفاظت کر لئیو. میریاں تو 2-3 دفعہ تو جیب کٹی گئی ہے, بڑی شدید قسم دی جیب کٹی گئی ہے. تو اس لیے ابھی پچھلے سال ہی میں گئی تھی, وہ پتہ ہی نہیں چلا بھئی وہ کون آ کے میرے ایسا
ਉਹ ਮੈਂ ਤਾਂ ਸਭ ਪਰਸ ਟੰਗ ਕੇ ਐਸਾ ਖੜੀ ਹਾਂ, ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਵੀ ਕੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਵਾਰਦਾਤ ਕੀ ਹੋ ਜਾਣੀ ਹੈ। और मैं तो देख रही कपड़े, पता नहीं साथ कौन आया, वो सारे पर्स चो पैसे कट के और गए। वो ज़रा कि औरतें ही थी मेरे पास, मुझे पता ही नहीं चला। जब वो मैंने पर्स को देखने लगी तो ओ ये ਉੱਥੇ तो है ही कुछ नहीं भाई, सब गया। वो इतना मुझे समझ ही ना आए ये अल्लाह है, मैंने होया कि वो पैसे को कट के ले गया तो ਅਸੀਂ भी देख रहे हैं ਉੱਥੇ खड़े में। मुझे तो समझ ही ना लगे ये हुआ क्या है। तो जो भी चाहे ਉਹ ਬਈ ਆਪਣੀ ਜੇਬ ਦੀ ਹਿਫਾਜ਼ਤ ਕਰਿਓ, ਆਪਣਾ ਪਰਸ ਮੇਰੇ ਵਾਂਗਰ ਸ਼ੋ ਨਾ ਮਾਰਨ ਲੱਗ ਜਾਈਓ ਪਰਸ ਨੂੰ ਟੰਗ ਕੇ ਕਿ ਬਈ ਬੜਾ ਸੀ ਕੋਈ ਬਹਾਦਰ ਬਣ ਗਿਆ। ਪਰਸ ਨੂੰ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਫੜ ਕੇ ਨਾ फिर जाइए उस बाज़ार। बहुत रश होता है और बहुत जेबें कटती। तो देखिए मैंने कितनी अहम मालूमात आपको दे दी। तो वो बहुत बड़ा बाज़ार है, वो भी बहुत बड़ी मार्केट है, हर चीज़ वहाँ से मिल जाती है आपको। तो कब लेकिन वहाँ पर साल में कभी एक दफ़ा कहीं चले जाते हैं हम, ज़्यादा नहीं जाते ज़्यादा। और अलग और ये जी चीज़ें मुझे जो रह गई थी ना कल, मैं बताने से कासर थी आपको, वो फिर मैंने आज बता दी है कि चलो भाई और मैं दस देनी हाँ कि फिर मैं जी हैदराबाद की शान च गुस्ताखी कर देती है कि लोग बुरा ना मना जाए। तो कुछ ऐसे भी मुझे कमेंट आए। एक वो हैं कोई नजीब अहमद साहब, उन्होंने कहा कि वो तुसी दसिया ही नहीं किहड़ा तरीक है, किहड़े बादशाह दा है, किहड़ा ज़माना सी कि ये फलाना है, और तिशनगी रह गई। तो मैं अब वो मैंने तो पहले ही बता दिया था अपने उसमें कि भाई मुझे वो बादशाह बूशाह का नहीं पता, मैं तो शहर से जो रह रही हूँ वो मैं बताऊँगी। तारीख़ के हवाले से मैंने बात नहीं की थी, लेकिन चले अच्छा है उन्होंने मुझे कहा कि भाई ज़ाहिर उन्होंने मेरी वीडियो देखी, अपना कीमती टाइम दिया, तो फिर उन्होंने कमेंट किया ना, मुझे बताया कि भाई आपने ये चीज़ें तो बताई नहीं, तिश्नगी रह गई है। तो फिर ये है कि अब मैं कभी पढ़ूँगी, कुछ मालूमात लूँ, कुछ पढ़ूँ, तो फिर मैं उस पर भी एक प्रोग्राम कर दूँगी कि ठीक है जी बनिया सी तो ये होया सी तो वो होया सी। वो इन्ना कुछ चढ़ा ना वो मैंने समझ नहीं आया, मैंने तो एक शहर के हवाले से बात कर दी थी। तो आज ਅੱਜ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਤੁਹਾਡੀ ਜਾਨ ਜਿਹੜੀ ਨਾ ਉਹ ਬੜੀ ਜਲਦੀ ਛੁੱਟ ਜਾਣੀ, वरना ਅੱਧਾ ਘੰਟਾ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਨੂੰ देना पैंदा, लेकिन आज जड़ी ना जान जल्दी छुट जाएगी। कोई ख़ास ख़ास बातें थी जो मैंने आपको बता दी। तो लेकिन हैदराबाद के मैं लोगों की करना चाहूँगी कि अच्छे लोग हैं ना, अपने शहर के लोगों की तारीफ़ भी तो थोड़ी सी करनी चाहिए ना। अच्छे लोग हैं, मिलनसार लोग हैं और अच्छा लगता है। हैदराबाद में मैं आपको बताऊँ एक है 6 नंबर, 6 नंबर का इलाका। वो हैदराबाद जो है ना पूरा, उसमें एक लतीफ़ाबाद एरिया है, उसमें नंबर्स हैं 5 नंबर, 6 नंबर, 7 नंबर, 8 नंबर, 9 नंबर, 10, सारे नंबर्स पे वो है इलाका। तो जो 6 नंबर है ना उसमें एक दुकान है हाफिज़ डेयरी के नाम से, एक शहर में है हाफिज़ स्वीट्स के नाम से, ये हाफिज़ डेयरी है। ज़बरदस्त। उनके बाद दूध की ठंडी बोतलें जो है ना, उनका दूध भी बहुत अच्छा है, हम वहीं से दूध लेके आते हैं। और देखो ही हाफिज़ वाले की मशहूरी करने लगी जी मैं। तो वो उनके जो हम दूध वहीं से लाते हैं, लेकिन गर्मियों में ना उनके पास ठंडी दूध की बोतलें मिलती हैं। वो बादाम पिस्ते पा के ना बड़ा अच्छा दूध दी बोतलें पैक की होंगी। वो जब कभी गर्मियों में आप पिए ना तो बहुत अच्छा लगता है, बहुत मज़े की होती हैं। तो फिर कभी हम कभी गर्मियों में करें ना तो फिर दिल चाहता है वो पीने का, कि वो बहुत जो है ना अच्छी ठंडी बोतलें उनके पास मिलती हैं। और उन्हीं के पास ही फिर कुछ एक समोसे भी मिलते हैं, उनके साथ ही बनाते हैं। वो समोसे भी बड़े ज़बरदस्त होते हैं। कभी आप का जाना हो तो समोसे भी खा लियो, कभी गर्मियाँ जाइयो तो ठंडी बोतल भी पी लियो। तो अब देखें इतनी चीज़ें मैंने बता दी। कोई गर्मियों में जाए तो गर्मियों के हिसाब की चीज़ें खा ले, कुछ सर्दियों में जाए सर्दियों के हिसाब से चीज़ें खा ले। तो ये थी मेरी जो चीज़ें रह गई थी ना। फिर हैदराबाद में बस उसका तो बता दिया था मैंने, रेलवे स्टेशन का एक बस का भी हो है, वो की कहते हैं अड्डा। हाँ बस का भी अड्डा है। पूरे अंदरूनी सिंध की बसें जो है ना वहाँ से जाती हैं। नवाबशाह जाना हो, फिर आपने सांगड़ जाना हो, आपने मिरपुर ख़ास जाना हो, मुख्तलिफ़ इलाक़ों के लिए ना वहाँ से बसें भी मिलती हैं आपको। और वैन्स बसें सब वो पूरा एक अड्डा है। और उस पे फिर लोग जिन्होंने जाना होता है तो वहाँ पे जाके उससे फिर सफ़र करते हैं। अंदरूनी सिंध से जितने लोग आते हैं वो वहीं से फिर उस पे आके फिर गाड़ियाँ उसी अड्डे पे ही उतरती हैं। लोग फिर वहाँ से रक्षा करके फिर शहर में आते हैं और फिर जो भी उन्होंने ख़रीदारी करनी होती है या कोई और काम काज के लिए लोग आते हैं तो फिर वो
اس طرح ہی پھر واپس جاتے ہیں. تو کافی بڑا اڈا ہے نا وہاں پہ حیدرآباد میں. تو یہ تھی جی جو چیزیں رہ گئی تھیں میں بتا دوں. ہاں سوری ایک اور گل رہ گئی، شکر ہے یاد آ گئی. حیدرآباد میں ایئرپورٹ بھی ہے. لطیف آباد سے اوپر آپ چڑھائی پہ چڑھے 12 نمبر سے تو وہاں پر جا کے آگے جا کے کوہسار ہاؤسنگ اسکیم آتی ہے. بڑی اچھی ایک آبادی بنی ہوئی ہے. اور وہ اس سے بھی آگے چلے جائیں نا تو حیدرآباد کے پاس ایک ایئرپورٹ بھی ہے، لیکن ان کو فلائٹ کوئی نہیں آتی، بس بند پہ ہے ہن. پہلے ایک فوکر طیارے چلتے تھے، وہ آتے تھے. جیسے یونیورسٹیز ہیں حیدرآباد میں، دیکھو میں بھول گئی، یونیورسٹیاں بھی ہیں 3 حیدرآباد میں. تو وہ 3 یونیورسٹیز جو ہے نا ان کے پھر کچھ لوگ آتے تھے، پھر ان کے پروفیسرز آتے ہیں، کوئی ان کے سیمینارز ہوتے ہیں. تو کافی لوگوں کو سہولت تھی کہ وہ جہاز پہ آتے تھے. وہ ہے گئے تھے فوکر طیارے سن ڈر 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 لوگ اتنا ڈردے سن انہوں جہازاں کلو سچی کہ وہ لوگ ایسا اسی بیٹھ جانے ہیں تو وہ کلمے پڑھنے شروع کر دینے ہیں کہ بھائی اجے زندہ پہنچ جائیے. جہازوں کا یہ حال تھا. لیکن چلیں آتے تو تھے، لیکن اب تو کافی عرصہ ہو گیا وہ ایئرپورٹ ہے، لیکن وہ بس وہ جو ہے نا مکھیاں مار رہے ہیں وہاں پہ لوگ، کوئی فلائٹ کوئی نہیں آتی. تو 3 یونیورسٹیاں حیدرآباد میں جمشوروں پر. ایک ہے لیاقت میڈیکل کی یونیورسٹی، ایک ہے مہران یونیورسٹی، ایک ہے سندھ یونیورسٹی. تین یونیورسٹیاں نے. یونیورسٹیوں کے حوالے سے بھی نا حیدرآباد چلو ٹھیک ہے بھائی، ٹھیک ٹھاک یونیورسٹیاں نے، چلو بچے پڑھ لیتے ہیں اور تعلیم حاصل کرتے ہیں، اچھی تعلیم ہے. اور جو اندرون سندھ سے بچے آتے ہیں وہ بھی پھر یہیں یونیورسٹیز میں پڑھتے ہیں. کافی جگہوں سے بچے ایڈمیشن ہوتے ہیں، وہ پڑھتے ہیں. ہاسٹلز وغیرہ ہیں یا بچے پرائیویٹلی بھی لے لیتے ہیں. لیکن وہ بھی ساڑھے کو 3 یونیورسٹیاں ہیں نے. اور اچھی یونیورسٹیز ہیں، اچھے ٹیچرز ہیں، اچھی تعلیم ان کو ملتی ہے کہ وہاں سے بچے پڑھ کے کافی اچھی جگہوں پہ پہنچے ہوئے ہیں اور اچھے تعلیمی ادارے ہیں ہمارے. تو یہ تھی جی کہانی. اچھا ہوا دیکھیں مجھے بات یاد آ گیا. میں نے یونیورسٹی جب میں یہ خطاب کرنے آپ سے بیٹھی تھی نا، یقین منو میرے ذہن سے نہیں سی، لیکن اب ایک دم یاد آ گیا نا تو میں نے یونیورسٹیوں کا بھی آپ کو بتا دیا. تو چلتی ہوں. آج تو اتنی باتیں تھیں جو کل رہ گئی تھی نا میری. تو تمام دوستوں سے معذرت کہ اگر جو وہ کمی محسوس ہوئی تھی جنہوں نے مجھے میسج کیے، تو چلے میں نے آج اسی لیے ایک اور بنا دی ہے تاکہ ان چیزوں کا بھی میں نے بتا دیا. ابھی بھی کوئی چیز رہ گئی ہو تو اس سے یہ نہیں ہوگا کہ ہمارا شہر اچھا نہیں ہے یا میں نشاندہی نہیں کر سکی، نہیں صحیح بتا سکی. وہ حیدرآباد اچھا شہر ہے. آپ آئیں، کبھی گھومیں پھریں. اور اگر خاص کر جن کے رشتہ دار رہتے ہیں اگر، تو وہ تو ضرور آئیں، وزٹ کریں، ایک دفعہ دیکھیں تو اچھا لگے گا شاید آپ کو. ہمیں تو بہت اچھا لگتا ہے کیونکہ ہمارا شہر ہے. چلتی ہوں. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.